बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स आई हैं। ऐसी ऐसी ख़बरें आई हैं जिनकी उम्मीद तो क्या, शायद जिनके बारे में जो है वो सोचा भी नहीं जा सकता था, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पर, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर जो है वो एक हंगामा बरपा है। और ख़बर ही कुछ इस तरह से है, आप लोगों ने थंबनेल जो है वो यकीनी तौर पर देख लिया होगा। थंबनेल के मुताबिक जो है वो जनाब, हमने ये ख़बर आपके लिए निकाली कि क्या जनरल बाजवा, साबिक आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान, आइंदा आने वाले दिनों में वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। ये एक ऐसी खबर है जिसको सोचा भी नहीं जा सकता, जिसका वहमो गुमान में भी जो है वो तसव्वुर नहीं लाया जा सकता। लेकिन ये खबर जो है वो पाकिस्तान के ना सिर्फ मीडिया के ऊपर बल्कि सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त छाई हुई है और इसने एक हंगामा बर्पा किया हुआ है। इसकी हकीकत क्या है, ये खबर किसने दी है और किस ज़राए से ये खबर दी है, ये तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरी चीज़, जिस इंसान ने ये खबर दी है कि 6 माह के बाद जनरल बाजवा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, उसी इंसान ने ये भी खबर दी है कि वज़ीर आज़म, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं वो अडयाला जेल में मौजूद ही नहीं हैं। यानी वो जेल में नहीं हैं, वो किसी और जगह पे रहते हैं, उनको किसी और जगह पे मुंतकिल किया हुआ है। ऐसी खबर देने वाला कौन सा सहाफ़ी है और आज के दौर में जो है वो कौन सा इंसान है जो ऐसी खबरों के ऊपर यकीन करता है, ये तमाम चीज़ें जो है वो आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करते हैं। आज की इस वीडियो में इन तमाम खबरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा। सबसे पहले आपको अडयाला जेल वाली खबर की हकीकत बताते हैं। एक सहाफ़ी हैं, आपने ARY न्यूज़ की स्क्रीन पर अक्सर जो है वो उनको तज्जिया देते हुए भी सुना होगा। डिफरेंट जो टीवी स्क्रीन्स हैं उनके ऊपर आपने उनको एनालिसिस देते हुए सुना होगा। सहाफ़ी का नाम है हैदर नकवी। उन्होंने सबसे पहले जो है वो ये ट्वीट किया। उन्होंने कहा, जी इमरान खान जो हैं वो अडयाला जेल में ही नहीं हैं। इसी वजह से जब उनके कोई भी लीडर उनका जाता है या उनके घर से कोई जाता है तो उनकी मुलाकात इमरान खान से नहीं करवाई जाती। ये उन्होंने ट्वीट किया। अब इस ट्वीट के ऊपर जो है वो बज़िद थे, जी मेरी खबर सच्ची होती है, मैंने आज तक जो है वो कोई झूठी खबर नहीं दी और मेरी ये खबर भी सच्ची है कि इमरान खान अडयाला जेल में मौजूद नहीं है, बल्कि उनको किसी और जगह पे रखा जाता है। और जब उनका कोई केस होता है या किसी जज ने आना होता है उनके केस की सुनवाई के लिए, तो उस वक्त जो है वो फिर उनको अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया जाता है। ये आई डोंट नो कि इनको सहाफ़ी जो है वो किसने बनाया है और कहाँ से ये सहाफ़त की इन्होंने तालीम ली है। बेसिक जो सहाफ़ती उसूल हैं उनकी भी इनको ख़बर नहीं है। लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि हमारे मीडिया के ऊपर ऐसी चीज़ों को जो है वो ज़्यादा अहमियत दी जाती है, ऐसी चीज़ों को वायरल किया जाता है, तो ये इनका ट्वीट और इनकी खबर जो है वो भी वायरल हो रही है। इनकी इस खबर के ज़मन में जो है वो कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जिनमें सबसे पहली चीज़ ये कि खान साहब से मुलाकात या तो हो कि 2.5 साल से खान साहब जेल में हैं और खान साहब से किसी की मुलाकात करवाई ही नहीं गई। खान साहब से मुलाकात करवाई जाती है लेकिन लिमिटेड लोगों की मुलाकात करवाई जाती है, यानी उन लोगों की जिनको ताकतवर हल्के चाहते हैं कि वो खान साहब से मिलें, मुलाकात करें और खान साहब को हमारा पैगाम दें और खान साहब को हमारे नैरेटिव के ऊपर यानी कि रजामंद करें कि वो हमारी बात मानने पर तैयार हो जाएं। ऐसे लोगों से मुलाकात करवाई जाती है। और सबसे बढ़कर जब मुलाकात की जाती है तो मुलाकात अडयाला में होती है। खान साहब की बहनें इमरान खान साहब से अडयाला जेल में मुलाकात कर चुकी हैं, इमरान खान के वकील मुलाकात कर चुके हैं। सबसे बढ़ के जो पॉलीग्राफिक एक टीम पंजाब से जाती थी वो भी इमरान खान से मुलाकात कर चुकी है वहां पर। तो इनका कहने का मतलब है कि हुकूमत जो है वो खुद इमरान खान को फैसिलिटेट कर रही है कि उनको जेल से निकाल के किसी और जगह जो है वो मुंतकिल कर दिया जाता है। आज का सोशल मीडिया का दौर है, हर इंसान के पास कैमरा है, मोबाइल है। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि खान साहब जेल से बाहर आएं और खान साहब की कोई वीडियो या तस्वीर जो है वो वायरल ना हो जाए। खान साहब सिर्फ एक मरतबा जब से जेल गए हैं उसके बाद एक मरतबा सिर्फ वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए थे और खान साहब की वो जो तस्वीर वायरल हुई थी उसने भी सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया था, बड़े बड़े रिकॉर्ड्स जो हैं वो तोड़े थे।
تو آپ کس طرح یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ خان صاحب جیل میں نہیں؟ ایک بچگانہ اور یوں کہہ لیں کہ شاید وہ حواس باختہ ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی، جس وجہ سے وہ اس طرح کے دعوے کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ چیز جو ہے وہ ایک خبر دے دی کہ جی خان صاحب جو ہیں وہ تو اڈیالہ جیل میں ہوتے ہی نہیں ہیں، ان کو کسی اور جگہ پہ رکھا جاتا ہے، اور جب ان کا کوئی کیس ہوتا ہے تو اس وقت ان کو اڈیالہ جیل میں پہنچا دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہی جناب نے، حیدر نقوی صاحب نے جو ہے وہ ایک خبر دی، اور نہ صرف خبر دی بلکہ اس کے بعد اس خبر کے اوپر ڈٹ بھی گئے اور بڑی ڈٹائی کا مظاہرہ کیا، اور وہ خبر یہ تھی کہ 6 ماہ کے بعد، اب سے 6 ماہ کے بعد پی ٹی آئی جنرل باجوہ کو قومی اسمبلی میں وزیر اعظم کا امیدوار نامزد کرے گی۔ یعنی جنرل باجوہ کو ضمنی الیکشن لڑوایا جائے گا، وہ ضمنی الیکشن لڑ کے قومی اسمبلی میں آئیں گے، اور اس کے بعد پھر ان کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ اس بات کے اوپر نہ نون لیگ کو کوئی اعتراض ہوگا، نہ پیپلز پارٹی کو کوئی اعتراض ہوگا، اور نہ ہی پی ٹی آئی کو کوئی اعتراض ہوگا۔ اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جی اس بات کی منظوری جو ہے وہ وزیر اعظم، سابق وزیر اعظم عمران خان بھی دے چکے ہیں، انہوں نے بھی اس بات کی منظوری دے دی ہے، لیکن یہ آپ کو 6 ماہ کے بعد پتہ چل جائے گا میری خبر سچ ہے یا نہیں۔ ابھی تک وہ اسی بات کے اوپر جو ہے وہ ڈٹائی کے ساتھ یوں کہہ لیں کہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ جناب نہیں میری خبر سچ ہے، اور جنرل باجوہ جو ہے وہ ضرور 6 ماہ کے بعد وزیر اعظم بن جائیں گے۔ جنرل باجوہ اور پی ٹی آئی کے درمیان جو بھی کلیش ہوا یا جو بھی چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں، ان پہ ایک چیز تو بالکل واضح ہے کہ جنرل باجوہ کے ساتھ پی ٹی آئی کی بالکل نہیں بنتی۔ پی ٹی آئی اپنی عدم اعتماد تحریک کا الزام جو ہے وہ جنرل باجوہ پہ لگا چکی ہے کتنی مرتبہ۔ اس کے علاوہ جنرل باجوہ نے نہ صرف پی ٹی آئی کی پچھلی حکومت جو ہے اس کو گرایا، بلکہ پی ٹی آئی کی جو لوگ تھے ان کو عدم اعتماد کے لیے راضی بھی کیا۔ جو پی ٹی آئی کا ایک ٹولہ تھا، باغی ٹولہ، جنہوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی تھی، اور ان لوگوں نے جو ہے وہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد میں ووٹ دیا تھا، ان کو بھی جنرل باجوہ نے راضی کیا تھا۔ ایسے میں پی ٹی آئی کا جنرل باجوہ کو وزیر اعظم کے لیے امیدوار نامزد کرنا یہ کسی بھی صورت پاسبل نہیں ہو سکتا۔ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے خان صاحب خود اپنی سیاست سے منحرف ہو جائیں اور خود کو سیاست سے الگ کر لیں اور کہیں کہ میں آج کے بعد سیاست نہیں کروں گا، یہ بالکل اسی چیز کے مترادف ہے۔ یہ بالکل پاسبل ہے کہ جنرل باجوہ جو ہیں 6 ماہ کے بعد جنرل باجوہ کے 2 سال کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ کوئی بھی سرکاری ملازم جو ہے وہ 2 سال کے اپنی ریٹائرمنٹ کے 2 سال تک جو ہے وہ کسی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لے سکتا، تو جنرل باجوہ کے 6 ماہ بعد جو ہے وہ 2 سال کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ لیکن ان کا ایک اور بھی سٹانس تھا، اور وہ یہ کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ اس وقت عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان صلح کروانے کے لیے بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، متحرک ہیں، اور کافی لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں۔ اسی لیے جنرل باجوہ ہی عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی ملاقات کروائیں گے اور اگلے وزیر اعظم بنیں گے۔ اس کے اوپر نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کو انکار ہوگا، نہ پیپلز پارٹی اس پہ بول سکے گی، نہ پی ٹی آئی کچھ بول سکے گی، اور نہ ہی نون لیگ کچھ بول سکے گی۔ تو یہ جناب کی خبر ہے، اور اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ پھیلا کے نہ صرف عوام کو بدگمان کیا جا رہا ہے بلکہ عوام کو مس لیڈ اور مس انفارم بھی کیا جا رہا ہے۔ جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔